learning Quran together. बिस्मिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिल्लाह। सूरह अल-हिजर आयत 36। कौला उसने कहा, रब्बी फ़अंज़िरनी, ए मेरे रब फिर मुझे मोहलत दे, इला यौमी युबअसून, उस दिन तक जब वो उठाए जाएंगे। इब्लीस ने आदम अलैहिस्सलाम से हसद की वजह से मोहलत मांग ली और ये मोहलत क़यामत के दिन तक के लिए मांगी। कौला फ़इन्नका मिनल मुनज़रीन, फरमाया बेशक तुम मोहलत दिए जाने वालों में से है। अल्लाह ताला का शैतान की दुआ को कबूल कर लेना उसके हक़ में इकराम व तकरीम की वजह से नहीं, बल्कि ये तो अल्लाह ताला की तरफ से शैतान और बंदों के लिए इम्तिहान है, ताकि दुश्मन में से उसका वो सच्चा बंदा अलग हो जाए जो उसकी अताअत करता है। और इसके अलावा अल्लाह ताला ने हमें शैतान मरदूद से बहुत डराया है और खोल खोल कर बयान कर दिया है कि अल्लाह ताला हमसे क्या चाहता है। इला यौमिल वक्तिल मालूम, ऐसे वक्त के दिन तक जो मालूम है। इब्ने अब्बास ने कहा कि इससे मुराद नफ़क़ा ऊला है, यानी जब पहली बार सूर फूंका जाएगा, या वो वक्त जब सारी मखलूक की मौत वाक़या हो जाएगी। ये भी कहा गया कि इससे मुराद वो वक्त है जिसको अल्लाह ताला जानता है, इब्लीस नहीं जानता, जब इब्लीस को मौत आ जाएगी और उसे दोबारा उठाया जाएगा। कौला उसने कहा, रब्बी बिमा अग़वैतनी, ऐ मेरे रब इस वजह से कि तूने मुझे बहकाया, लउज़य्यनन्ना लहुम, मैं ज़रूर मुज़य्यन कर दूंगा उनके लिए, फिल अर्दी ज़मीन में, वलउग़वियन्नहुम अजमाइन, और मैं इन सब को ज़रूर बहकाऊंगा। इब्लीस ने दिल में छुपे हसद को खोलते हुए कहा कि जैसे आपने मुझे गुमराह किया है, मैं भी आदम के बच्चों के दिलों में गुनाहों की मोहब्बत को बो दूंगा, उनके अंदर नाफरमानियों की रग़बत पैदा करूंगा, उन्हें ऐसी बहारें दिखाऊंगा कि उन्हें लम्हा लम्हा गुनाहों में मज़ा आएगा। मैं उनके सामने दुनिया को ऐसे मुज़य्यन करूंगा और उन्हें इस तरह से आमादा करूंगा कि उन्हें गुनाहों के बगैर चैन ही नहीं आएगा। हज़रत सफ़िया बिन्त हई रज़ी अल्लाह तआला अन्हा से रिवायत है कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि बेशक शैतान इंसानों में खून की तरह गर्दिश करता है। सही बुखारी 3281। हज़रत आदम अलैहिस्सलाम को बहकाने के लिए इब्लीस ने इसी हथकंडे को इस्तेमाल किया था। जिस दरख्त को अल्लाह ताला ने उनके लिए हराम किया था, शैतान ने उसी का फल खाने को अच्छा बताया और आदम से बाइसरार कहने लगा कि ये शजरतुल खुल्द है, इसका फल खा लो तो हमेशा के लिए जन्नत में रहोगे या फरिश्ता बन जाओगे। तो आदम अलैहिस्सलाम ने उसकी बात मान ली और इंजाम कार उन्हें जन्नत से निकलना पड़ा। अल्लाह ताला ने फरमाया, तल्लाहि लक़द अरसलना इला उममिन मिन क़ब्लिका फ़ज़य्यना लहुमुश शैतानु आमालहुम, अल्लाह की कसम बिलाशुबा यकीनन आपसे पहले भी बहुत सी उम्मतों की तरफ हमने रसूल भेजे, फिर शैतान ने उनके लिए उनके आमाल को खुशनुमा बना दिया। सूरह अन-नहल 63। अल्लामा इब्ने क़य्युम रहमतुल्लाह फरमाते हैं कि अल्लाह ताला जब कोई हुक्म सादिर करता है तो उसके बारे में शैतान की दो ख्वाहिशें होती हैं कि या तो उसमें कमी और कोताही की जाए या ज़्यादती और गुलूफ़ किया जाए। उसकी बला से कि बंदा दोनों में से कोई भी गलती करे, शैतान इंसान के दिल के पास आता है और उसे सूंघता है। अगर उसमें पस्त हिम्मती और सहल पसंदी की सिफ्त होती है तो वो उसके दरवाजे से इंसान पर हमला करता है और इस तरह हौसला शिकनी करके फ़राइज़ की इंजाम दही से रोक देता है और उस पर आराम तलबी को मुसल्लत कर देता है और उसके लिए तावील और तौजीह का दरवाज़ा खोल देता है। फिर वो वक्त भी आता है कि जब इंसान तमाम अहकामात से आज़ाद हो जाता है। अगर इंसान के दिल में हकीकत पसंदी, एहतियात और जोश व वलवला हो और शैतान को उस पर उस दरवाजे से हमला करने की तवक्को नहीं रहती है तो वो उसे ज़रूरत से ज़्यादा इज्तिहाद करने की तरगीब देता है। उससे कहता है कि तुम्हारे लिए तो इतना काफ़ी नहीं, तुम तो इससे भी ज़्यादा कर सकते हो, तुम्हें इनसे ज़्यादा अमल करना चाहिए। यानी अगर वो सोते हैं तो तुम्हें सोना नहीं चाहिए, वो इफ्तार करते हैं तो तुम्हें इफ्तार नहीं करना चाहिए, उनको अगर सुस्ती होती है तो तुम्हें सुस्ती नहीं होनी चाहिए, और अगर कोई अपना चेहरा 3 दफ़ा धोए तो तुम्हें 7 दफ़ा धोना चाहिए। अगर वो नमाज के लिए वज़ू करते हैं तो तुम्हें गुस्ल करना चाहिए, और इसी तरह दूसरे कामों में अफरात और नाजायज़ ज़्यादती की तरगीब देता है। गर्ज़ ये कि उसे इंतहा पसंदी और सिरात मुस्तकीम की राह से आगे बढ़ा देता है, जैसे कि पहले शख्स को वो सिरात मुस्तकीम तक पहुँचने नहीं देता। और इस तरह अक्सर लोग इस फितने का शिकार हो जाते हैं और इससे निजात की सूरत सिर्फ़ और सिर्फ गहरे इल्म, मजबूत ईमान, शैतान की मुखालफत की ताकत और एतदाल की राह अपनाने में है। वल्लाहुल मुस्तआन। इल्ला इबादा का, सिवाय तेरे बंदों के, मिनहुमल मुखलसीन, उनमें से जो चुने हुए हैं, यानी जो तेरे मुखलिस बंदे होंगे और अपने दीन और अमाल को अल्लाह ताला के लिए खालिस करेंगे, उन पर मेरा दाव नहीं चलेगा। हज़रत अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु से रिवायत है कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अल्लाह ताला तुम्हारी सूरतों और तुम्हारे मालों की तरफ नहीं देखता, बल्कि वो तुम्हारे दिलों और अमाल की तरफ देखता है। सही मुस्लिम 6543। कौला फरमाया, हाजा सिरातुन, ये रास्ता है, अलैया मुस्तकीम, जो मुझ तक सीधा है, यानी ये एतदाल वाला रास्ता
مجھ تک اور میرے معزز گھر تک پہنچاتا ہے۔ انا عبادی، بے شک میرے بندے، لیسا لکا، نہیں تیرے لیے، علیہم سلطان، ان پر کوئی زور، یعنی میرے بندوں پر تیرا بس نہیں چلے گا کہ تم انہیں گمراہ کر سکو، جن کے لیے میں نے ہدایت لکھ دی ہے تم ان تک نہیں پہنچ سکو گے۔ الا من اتبعک، مگر جو تیرے پیچھے چلیں گے، من الغاوین، گمراہوں میں سے، یعنی جو جان بوجھ کر میری اطاعت کی بجائے تمہاری اور کافروں کی اطاعت پر راضی ہو گیا، تمہاری دعوت اور وسوسے ان پر اثر انداز ہوں گے جنہوں نے شرک کیا۔ حضرت عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان کرتے ہیں کہ حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے جابیہ مقام پر ایک خطبہ دیا تو یوں فرمایا، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہمارے درمیان اس طرح کھڑے ہوئے جس طرح میں کھڑا ہوں، اور فرمایا تم میں سے جو وسط جنت کا ارادہ رکھتا ہے اسے جماعت کو لازم پکڑنا چاہیے، کیونکہ شیطان ایک آدمی کے ساتھ ہوتا ہے اور وہ دو آدمیوں سے دور رہتا ہے۔ وَإِنَّ جَهَنَّمَ، اور بے شک جہنم، لَمَوْعِدُهُمْ أَجْمَعِينَ، ان سب کے وعدے کی جگہ ہے، یعنی شیاطین کے تمام پجاریوں کے لیے ابلیس اور اس کے لشکروں کا ٹھکانہ جہنم ہے۔ جو جماعت قرآن کو نہ مانے اس کے وعدے کی جگہ آگ ہے۔ لہا سبعۃ ابواب، اس کے 7 دروازے ہیں، لکل باب منہم، اور ہر دروازے کا ان میں سے جزء مقسوم، تقسیم شدہ حصہ ہے، یعنی جہنم کے 7 دروازے ہیں اور لوگ ہر دروازے کے لیے بٹے ہوئے ہیں، اسی سے وہ جہنم میں داخل ہوں گے۔ ہر دروازہ دوسرے دروازے سے نیچے ہوگا۔ حضرت ابن عمر سے روایت ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، جہنم کے 7 دروازے ہیں، ان میں سے ایک دروازہ ان لوگوں کے لیے ہے جو میری امت پر تلوار اٹھائیں۔ جامع ترمذی۔ جزء مقسوم، تقسیم شدہ حصہ ہے، یعنی ان کے اعمال کے مطابق حصہ ہے۔ جہنم میں پہلے درجے میں توحید پرست، جنہیں کچھ عرصے بعد سفارش پر نکال لیا جائے گا، دوسرے درجے میں یہودی، تیسرے میں عیسائی، چوتھے میں سابی، 5ویں درجے میں مجوسی، اور 6 درجے میں مشرکین، اور 7ویں درجے میں منافقین ہوں گے۔ ان المتقین، بلا شبہ متقی، فی جنات و عیون، چشموں اور باغوں میں ہوں گے۔ متقی یعنی وہ لوگ جو اللہ تعالیٰ سے ثواب کی امید رکھ کر اس کی اطاعت کرتے ہیں اور اس کے عذابوں کا خوف رکھ کر شیطان کی فرما برداری، اس کے وسوسوں، گناہوں اور اللہ تعالیٰ کی نافرمانیوں سے بچتے ہیں۔ حضرت عرباز رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے، انہوں نے بیان فرمایا کہ نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ایک دن ہمیں نماز پڑھائی، پھر ہماری طرف متوجہ ہوئے اور ہمیں انتہائی مؤثر واعظ فرمایا کہ اس کی بنا پر آنکھوں سے آنسو جاری ہو گئے اور دل ڈر گئے۔ ایک شخص نے عرض کیا، یا رسول اللہ، ایسا معلوم ہوتا ہے کہ جیسے یہ الوداع کرنے والے کی نصیحت ہے، آپ ہمیں کس بات کی ذمہ داری سونپتے ہیں؟ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، میں تمہیں تقوی اختیار کرنے کی وصیت کرتا ہوں اور سماع اور اطاعت کی، اگرچہ امیر حبشی غلام ہو۔ جامع ترمذی۔ حضرت ابو امامہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے بیان کیا کہ میں نے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو حجۃ الوداع میں خطبہ ارشاد فرماتے ہوئے سنا۔ آپ نے فرمایا کہ تم اپنے رب کا تقوی اختیار کرو، اپنی 5 نمازیں پڑھو، اپنے مہینے کے روزے رکھو، اپنے مالوں کی زکوٰۃ ادا کرو اور اپنے امیر کی اطاعت کرو اور اپنے رب کی جنت میں داخل ہو جاؤ۔ سنن ابی داؤد 3851۔ اسی طرح حضرت ابو ذر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے بیان کیا کہ نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے مجھے ارشاد فرمایا، تم جہاں کہیں بھی ہو اللہ کا تقوی اختیار کرو، برائی کے پیچھے نیکی لگا کر اس کو مٹا دو اور لوگوں سے اچھے اخلاق سے پیش آؤ۔ جامع ترمذی 2053۔ اہل جنت سدا بہار باغوں میں امن و سلامتی سے داخل ہوں گے، جس میں ہر قسم کے پکے ہوئے درختوں کے اور گھنی چھاؤں والے ہر قسم کے درخت ہوں گے۔ حضرت ابو ہریرہ سے روایت ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے کسی نے پوچھا کہ کون سی چیز لوگوں کو جنت میں بہت داخل کرتی ہے؟ فرمایا، اللہ عز و جل سے ڈرنا اور حسن خلق۔ اور اس چیز کے بارے میں پوچھا جو بہت زیادہ دوزخ میں داخل کرتی ہے؟ فرمایا، منہ اور شرمگاہ۔ جامع ترمذی 2004۔ آج کے لیے اتنا ہی۔ دعا ہے اللہ تعالیٰ ہماری اس کوشش کو قبول فرمائے، ہماری غلطیوں کوتاہیوں کو معاف فرما کر ہماری اصلاح فرمائے۔ جزاکم اللہ خیر، والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔